MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। जो एक तरफ नमाज नहीं पढ़ते, एक तरफ रोज़ा नहीं रखते और दूसरी तरफ बेबाकाना जुमले कहते हैं, मैं क्यों रोज़ा रखूं, कोई खाने के लाले पड़े हैं। अच्छा साहब, तो अल्लाह पाक ने रोज़े का हुक्म इसीलिए दिया कि अल्लाह के ख़जाने में चावल दाल खाना ख़त्म हो गया। तेरे अब्बा के बस में और तेरे ख़ानदान में ये ताकत है तो अपनी ज़िंदगी का सारा मुक़द्दर और रोज़ी ज़मीन के पेट से एक ही दिन में निकाल के दिखा। अल्लाह के ख़जाने के हवाले से बात करता है। तो मेरे भाइयों, फ़र्क हो गया। अपने आप को गुनहगार समझना बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह हम सबको सच्ची नदामत दे, उसके बाद सच्ची तौबा की तौफीक भी दे और अल्लाह अमाल में इस्तिकामत और तरक्की की दौलत से मालामाल करे। तो मेरे भाइयों, ये पैरों में मुड़ने, ये हरकत की ताकत किसने दिया, बोलो ना। ज़रा सा तकलीफ़ हो जाती, कितना मज़ा आता है ना जब इस्तिंजा और पाखाने के लिए बैठना होता है। एक साहब मुंबई में बड़े पैसे वाले, उनके वालिद के एक हाथ में फालिज का असर हो गया, बड़े दुनियादार, लेकिन अल्लाह फ़िक्रें जब अता करते हैं। हज़रत वालिद साहब के उनसे कहने लगे, हज़रत बचपने से अब तक आज एहसास हुआ कि हाथ में ग्रिप और गिरफ्त पकड़ने की ताकत कमज़ोर पड़ गई और अपना नाड़ा खुद अपने हाथ से, आप कुछ और कहते हैं साहब, इज़ार कहते हैं। अरे इज़ार तो साहब, इज़ार ये है, इज़ार बंद कहते हैं, इज़ार बंद, हाँ, नाड़ा भी कहते हैं। हाँ, मैं कहीं नाड़ा ही है, देखिए। तो वो कहने लगे, हज़रत आज जब इस्तिंजा, बच्चों आवाज़ आ रही ना, हाँ, तो वो चचा कहने लगे कि जब मैं इस्तिंजा करके उठा और ख़ुद अपना इज़ार बंद और नाड़ा बांधने के लिए कोशिश करने लगा, बस नहीं चला। तो एहसास हुआ, अल्लाह 55 से लेके अब तक 55 तक पहुंच गया। ये एक नेमत से मैंने कितना नफ़ा उठाया, आज छिन गई, आज पता अपनी इज़ार नहीं संभल रही है साहब। हाँ, तो अल्लाह ने ये पैरों की ताकत, हाथ की, तो तय तो करें मेरे जवान दोस्त और भाई भी, बूढ़े हजरात भी, हम सब कहने वाला ज़्यादा मोहताज कि इंशाअल्लाह फ़र्ज़ नमाज़ों की अदायगी में कोताही नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। हाँ, 5 वक्त की नमाज हमारे मर्द हजरात, बड़े बुजुर्ग हजरात, जवान भाई, वो अल्लाह के घर में आके अदा करेंगे और हमारी माएँ बहनें फ़िक्रों के साथ घरों में अदा करेंगी। साहब माहौल तो बनाएं, घर का माहौल तो बनाएं। अगर दाल में नमक कम ज़्यादा हो जाए तो हम आपे से बाहर हो जाते हैं। अपनी बेटी, अपनी बीवी, अपनी बहन नमाज नहीं पढ़े, जूं तक नहीं रेंगती, तो फ़िक्र करेंगे इंशाअल्लाह मेरे भाइयों, नमाज पाबंदी से अदा करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला ने ये ज़बान में बोलने की ताकत, अगर ये गूंगे देखो ना अपनी खुशी गम के इजहार के लिए कैसे बतलाएं कि वो दर्द कहाँ होता है, खून बनकर जो रगो पे में रवा होता है। और उसके बाद शायर कहता है कि ज़ब्त जब दाखिले फरियाद दिल पे वो वक्त भी किस दर्जा गिरा होता है, ज़ब्त जब दाखिले फरियाद और फ़ग़ा होता है। हम कुछ कहना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, अपना अर्ज़ हाल करना चाहते हैं, लेकिन बस नहीं चलता, बस नहीं चलता। मेरे भाइयों, अस्पतालों में जाएं, अल्लाह हम सबको सेहत सलामती अता करे। जितने बीमार हैं सबको अल्लाह शिफा अता करे। हमारे बड़े बुज़ुर्गों की, वालिदैन की उम्रों में अल्लाह सेहत के साथ खूब बरकत अता करे। खुसूसन उलमाए दीन, उम्मत के अकाबिरीन, जमात, जमइयत, मदारिस, मकातिब, दावत व तबलीग के तहरीकात के सरबराहान, उनका साया अल्लाह उम्मत के सरों पर आफ़ियत के साथ दराज करे। हाँ मेरे भाइयों, कि आदमी अस्पताल में ऐसी कैफियत, अभी असलम भाई 2 महीने से मुंह खुला है, कोमा में है, 2 महीने, 20-20 साल आदमी, तो अल्लाह ने ये बोलने की ताकत अता किया। क्या अल्लाह का इतना भी हक नहीं कि दिन में 100 बार अल्लाह अल्लाह कर ले? अरे बोलो ना भाई। और 100 बार अल्लाह अल्लाह करने से पहले अल्लाह की अता करदा अजीम तर किताब कुरान करीम को 2 मिनट दे दें। अरे 2 मिनट मुश्किल है, वो कॉल आ जाती है फ़ोन मोबाइल पे, 5 मिनट ज़िंदगी का खाज नहीं, मिस कॉल 2 मिनट तो वही कोरोना वाला खा जाता है, ऐलान में है, खांस के अपना 1.5-1 मिनट 2 मिनट खा जाता है। तो मेरे भाइयों, अगर 20 मिनट मुश्किल है
2 گھنٹہ مشکل ہے، طے تو کریں یار، میں طے کروں، ہم سب مل کے طے کریں مائیں بہنیں گھروں میں کہ انشاءاللہ شروع کریں گے آج ہی سے، اللہ کی کتاب کو پڑھیں گے، قرآن کریم کی تلاوت بچوں پڑھیں گے انشاءاللہ۔ ہاں صرف انعام لے کے بھلا نہیں دینا، اسی لیے مکتب میں پڑھایا سکھایا گیا کہ روز آنا، یہ بچے بڑے قیمتی ہیں، غفلت میری اور آپ کی ہے، یہی بچے ان کی ابھی عادت لگ جائے زندگی بھر تلاوت کریں گے۔ تو میرے بھائی 2 منٹ 5 منٹ کچھ تو کریں انشاءاللہ، کون طے کرتا ہے بتائیں نا، انشاءاللہ ہم سب کریں گے انشاءاللہ، اللہ توفیق سے نوازے، توفیقات عطا کرے۔ میرے بھائیوں اس کے ساتھ کسی کی دکان، آپ کیا کرتے ہیں بھائی، کیا نام ہے؟ سلائی کام کرتا ہوں۔ ماشاءاللہ، بڑا دیکھو لوگوں کا سطر ڈھانپتے ہیں لوگوں ہیں ننگا پن دور کرتے ہیں، نام کیا ہے آپ کا؟ محمد عمران خان۔ ماشاءاللہ عمران خان بھائی ہیں، آپ کیا کرتے ہیں؟ ڈینٹر، وہ پینٹر کا جو ہیلپر ہوتا ہے، ہاں ویلڈنگ، اچھا میں ڈینٹنگ پینٹنگ ساتھ میں بولتے ہیں تو میں کہا جی حضرت، اچھا یہ مین کام میں ہے ماشاءاللہ۔ تو یہ دیکھیے 2 آپ کیا کرتے ہیں بھائی، کیا نام ہے؟ محمد ایوب بھائی کیا کرتے ہیں؟ کس چیز کے؟ گاڑی کا میٹر۔ دیکھ الگ الگ کام ہے، یہ کیا ہے؟ ڈینٹر ہیں، میکینک ہیں، اور یہ سلائی ماسٹر ہیں ماشاءاللہ۔ لیکن آپ سلائی زبان سے کرتے ہیں، دھاگا زبان میں ڈال کے سوئی زبان میں، سلائی زبان سے، آپ کا کام زبان سے، آپ کا کام زبان سے کس سے ہوتا ہے میرے بھائیوں؟ بولے نا، ارے بولے، زور سے بولے نا۔ کسان کھیتی میں کیا زبان سے کھیتی کا کام کرتا ہے؟ گھروں میں ہماری آپ کی بہن بیٹیاں اور مائیں کیا زبان سے روٹی بناتی ہیں، کھانا پکاتی ہیں؟ میرے بھائیوں یہ زندگی کے جو لمحات بیت رہے غفلت میں، سلائی کرنے والا ہمارا آپ کا بھائی سلائی کرتے کرتے اللہ اللہ پڑھ سکتا ہے، اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں درود و سلام کا نذرانہ محبتوں سے بھیج سکتا ہے۔ ہاں یقین جانیں اور دل میں یہ بات اتار لیں کہ اگر یہ ٹیلر بھائی درود پاک پڑھ کر کسی بہن کا کپڑا سل دے گا، وہ بہن اپنے خاندان کی آبرو لٹانے والی بن ہی نہیں سکتی۔ جی ہاں، تو کریں گے انشاءاللہ۔ کیا کیا کریں گے بولے نا، بھلا دیا بچوں، کیا کیا کریں گے ہم لوگ؟ ایک بچہ وہ سوچا کہ موقع ملا کچھ کھیل لو، ایک بچہ ہے، نہیں آپ نہ دیکھیے، میں نے دیکھ لیا اس کو، میں نے دیکھ لیا ہے، لیکن اب وہ پھر سننے لگا بہت غور سے، اس نے بیچ میں سوچا وقفہ ملا ہے تھوڑا کھیل لوں، اب پھر دیکھ اور سن رہا ہے بڑے غور سے، بڑے اچھے بچے ماشاءاللہ۔ تو بھائی کیا کیا طے کیا ہم نے؟ پہلا کام کیا کریں گے بولے نا، زور سے ایسا، ہاں مانا ذرا موقع دیں جزاک اللہ خیرہ۔ 5 وقت کی نماز اہتمام پابندی سے، ہمارے مرد حضرات اللہ کے گھر میں، ہماری مائیں بہنیں اور یہ بچے بھی گھر میں، بچیاں بھی گھر میں پڑھیں گی۔ یہ بچے میں بچیوں کو بھول گیا، یہ بہت پیاری بچیاں بیٹھی ہیں، بہت غور سے سن رہی ماشاءاللہ۔ تو نماز پڑھیں گے، دوسرا کام بتائیں نا بھائی، کیا طے کیا؟ قرآن پاک کی تلاوت روز کریں گے انشاءاللہ، 2 منٹ ہی صحیح۔ اچھا اس میں کوئی ایسا بھی بھائی ہے جو پڑھنا ہی نہیں جانتا، بالکل شرمائے نہ ہاتھ اٹھائے؟ بہت سے بڑے بوڑھے نہیں وقت موقع تھا نہیں جا پائے، کون ایسا بھائی جو بالکل پڑھنا نہ جانتا ہو، ایک حرف بھی زبانی پڑھ سکتا ہو، دیکھ کے نہ پڑھ سکتا ہو؟ کوئی ہے ایسا؟ کچھ تھوڑا شرم بھی آتی ہے نا کہ میں اکیلا ہی۔ تو اگر کوئی ایسا ہو تو کسی عالم صاحب یا مفتی صاحب نے منع کیا ہے کہ آپ کو پڑھنا نہیں آتا، خبردار قرآن کو ہاتھ نہ لگانا۔ ارے کسی نے منع کیا صاحب؟ ارے اگر نہیں پڑھنا آتا تو محبت سے اللہ کی کتاب کو اٹھائیں تو صحیح، سینے سے چمٹائیں، سر پہ رکھیں، چومیں اور کہیں میرے رب کا کلام ہے، اس کے صفحات کو کھولیں، سطروں پر انگلی پھیریں اور کہیں اللہ نے جو کہا سب سچ لکھا ہے۔ ہاں اتنا نہیں کر سکتے؟ ارے بولے نا، قرآن کریم کی محبت دنیا میں کام آئے گی، قبر میں روشنیاں بکھیرے گی اور پلسرات سے بجلی کی طرح پار لگائے گی، اور جب گلے میں پیاس سے کانٹے چبھیں گے تو آقا دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شفاعت و سفارش کر کے حوض کوثر کا جام پلوائے گی۔ تو کریں گے میرے بھائیوں، بولے نا، ارے گھر کا ماحول بنائیں گے،
कैसे बनाएंगे कि हमारे बड़े बूढ़े जाके बुढ़िया से कहें बाप की नेमत अगर बाकी है और उनका साया सरों पे बरकत वाला जलवा फगन है और उनका दिल किसी वजह से इंसान है गलती होती है, तो हम औलाद माँ बाप से माफ़ी मांगें और माँ बाप दिल बड़ा करके माफ़ कर दे। माँ बाप का दिल तो साहब बहुत बड़ा होता है, बहुत बड़ा होता है, हाँ बहुत बड़ा होता है। तो होता क्या है कि बात बंद है बेटे से, चचा ये बच्चे फिर ओहो मैं तो भूल ही गया, एक और बच्चा था उसने सोचा कि मौका मिल गया थोड़ा सा नहीं, सब अब गौर से सुन रहे हैं, पीछे वाले भी, ये बहुत अच्छा बच्चा है, क्या नाम है बेटा? इम्तियाज, वाह वाह बहुत अच्छा बच्चा है, गौर से सुन रहे हो ना माशाल्लाह बच्चे। तो क्या बात है बच्चों कि अब्बा और बेटे की बात बंद है, कुछ अनबन हो गई होगी, बात बंद, रास्ता देखते हैं, क्या करते हैं इम्तियाज क्या करते हैं, इधर ऐसे बैठो, सीधा बैठ जाओ बेटा, बहुत अच्छा बच्चा, वाह वाह। और बच्चियों को आवाज आ रही नहीं आ रही? माशाल्लाह। और ये पीछे वाले जो थे कल्टी हो गए, 9 2 11 हो गए, क्या बोले मुफ्ती साहब ने तो एकदम चिमट हाँ, तो मैं ये कह रहा था मेरे भाइयों, होता क्या है, बच्चे और अब्बा की बातचीत बंद है, मुंह देखना पसंद नहीं करते, नाराज़गी हो जाती, अल्लाह माफ़ करे, लेकिन कहीं से ऐसे खिड़की से और रोशनदान से कहीं आहट सी बाप ने देखा है कि बेटे का चेहरा उतरा हुआ है, बेटे का चेहरा उतरा हुआ है, रास्ता देख के रास्ता बदल दिया था, लेकिन कहीं दूर से आड़ से देख लिया कि चेहरा उतरा हुआ है, अब उसका कोई दोस्त मिल गया, अब बाप बेचैन है, हुआ क्या, बाप बेचैन है, बात क्या है, उसकी मुस्कुराहट कहाँ गई, उसके चेहरे का खिलना क्या हुआ, आखिर बात क्या है, दोस्त मिल गया। तो मुंबई वाले लोग कहते हैं ना, दोस्त से भी बाप के दिल में कुछ और है, लेकिन बाप तो बाप होता है। अब दोस्त से पूछेगा क्या हुआ रे, उसके मुंह पे 12 बज रहे थे क्या हुआ, लेकिन अंदर फिक्र है कि मेरे बेटे को हो क्या गया, मेरे बेटे को। तो मेरे भाइयों, वालिदैन को मनाना बहुत आसान, इंशाअल्लाह वालिदैन की खिदमत करेंगे, अरे करेंगे, बोले ना करेंगे इंशाअल्लाह, माफ़ी मांगेंगे, अम्मा को कुछ वक्त देंगे, अम्मा अब्बा को मोहब्बतों के साथ। अरे कितना दिन बीत गया यारों, शादी ब्याह, नई नई जवानी ठीक है, लेकिन अब सालों बीत गए, रात आती है, बिस्तर पे 5 मिनट जाके अम्मा के पैर के करीब नहीं बैठ सकते। अम्मा अरे नहीं बेटा तू थका हारा खुद दुकान से आया है, अम्मा तो यही कहेगी, अरे अम्मा ठीक है मैं थका हारा आया हूँ, लेकिन मैं तो अपनी जन्नत की तलाश में आया हूँ जो तेरे कदमों के नीचे है, जो तेरे कदमों के नीचे है, तो 5 मिनट बैठ तो जाएं। अम्मा और कैसी तबीयत है, बहुत, ये दुनिया के ख़जानों से बढ़कर ये चीज़ है, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह मुझे खुद हिदायत दे, हम पढ़े लिखे लोगों में भी ये कमज़ोरी और कमी दर आई है। हज़रत मुफ्ती शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह, मुफ्ती आज़म दारुल उलूम देवबंद, वो कहते हैं वालिदा हयात और ज़िंदा थी, अम्मा ज़िंदा थी बच्चों, क्या कहते हैं इम्तियाज़, मुफ्ती साहब कहते हैं ये इसको भी आगे करिए, हाँ ये दूसरा तेरा पड़ोसी, मुफ्ती साहब कहते हैं कि अम्मा ज़िंदा थी और बहुत सी किताबों के लिखने की ज़िम्मेदारी, फतावा का जवाब लिखना, पड़ोस मुल्क नया बना, उसके आइन की तरतीब, उसमें कुरान और हदीस की रूह फूकना, मैं दिन रात लगा रहता था, और अम्मा के पास बैठने वक्त देने का मौका, मेरे भाइयों बीड़ी पीने की वजह से नहीं, मोबाइल देखने की वजह से नहीं, दोस्तों के साथ गप्पे लड़ाने की वजह से नहीं, दीनी मेहनत की वजह से, कुरान करीम की तफसीर लिखने की वजह से, दीनी मसाइल का जवाब, और उससे बढ़कर एक मुल्क के पूरी मिल्लत के मुकद्दर का सवाल था, उसके आइन की तरतीब व तश्कील की खातिर वो लगे थे। लेकिन मुफ्ती साहब कहते हैं काश ये सारा कुछ कोई और करता और मैं अम्मा की खटिया, अम्मा की चारपाई का पाया पकड़ के उनके पायताने बैठा रहता। तो मेरे भाइयों जो हुआ सो हुआ, अब से तो इंशाअल्लाह फिक्र करेंगे ना, बोले ना करेंगे। अरे कभी तेल की शीशी लेकर वो बूढ़ा बाप जिसने अपनी जवानियों को तपा खपा कर हमारी खातिर अपने आप को बिल्कुल निचोड़ के रख दिया कि अब्बा थोड़ा तेल रख दूं, क्या जाता है इसमें, शान माँ बाप के सामने दिखाना,
میرے بھائیوں جو اس طرح کی شان دکھاتا ہے اس کا دنیا کے حوالے سے بھی بیڑا غرق، دنیا ناکام، دنیا میں ناکام اور نامراد، آخرت بھی تباہ۔ تو انشاءاللہ طے کرتے ہیں، ارے بولے نا کیا کیا طے کر لیا، بہت بات ہو گئی، پھر اگلے وقت کے لیے انشاءاللہ کچھ باتوں کو رکھتے ہیں ہم لوگ بچا کے، کہ ایک تو یہ کہ انشاءاللہ 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھیں گے انشاءاللہ، اور مائیں بہنیں بھی گھروں میں پڑھیں گی، اس کے ساتھ قرآن کریم کی تلاوت روز کریں گے 2 منٹ سے ہی۔ ہمارے اللہ والوں نے دعوت و تبلیغ کی محنت کی برکت سے جو ہمیں تسبیحات بتائی ہیں، تیسرا کلمہ 100 بار، درود پاک 100 بار، استغفار 100 بار، انشاءاللہ پڑھیں گے بھائی۔ چلتے پھرتے پڑھ لیں، بہت بزی ہیں، کام کرتے کرتے پڑھ لیں، اور اپنا دکھڑا، اپنا درد، اپنا حال اللہ کو سنائیں گے، اللہ سے بات کریں گے، اللہ سے دعائیں مانگیں گے، اپنے لیے، گھر والوں کے لیے، پوری امت کے لیے، اور اپنے والدین کی انشاءاللہ خدمت کریں گے، کریں گے انشاءاللہ بھائی۔ اپنے چھوٹے بچوں کو اہتمام سے مکتب مدرسے میں پڑھنے بھیجیں گے، اور خود آج جو تھوڑا سا نہیں ایسا لگ رہا ہے، ان مجلسوں کی برکت سے، اللہ والوں کے آنے کی برکت سے خود احساس ہو رہا ہے کہ ایمان کی جو سطح ہے اس میں کچھ بلندی پیدا ہوئی ہے، نہیں لگ رہا ہے نا؟ کچھ ہم نے ارادے کیے، کچھ گرماہٹ سی آئی ہے، یہ باقی رہے، اس کے لیے ضروری ہے ہماری مسجد میں روزانہ تعلیم ہوتی یا نہیں ہوتی؟ الحمد ماشاءاللہ، دیکھیے روز تعلیم ہوتی، یہی اچھی باتیں روز پڑھی سنائی جاتی ہیں، اہمیت سے تعلیم کے حلقے میں بیٹھیں گے۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں۔